अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट से आज बहुत बड़ी खबर है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने आज हाथ खड़े कर दिए हैं। बहुत बड़ा अपसेट हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, और इसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के साथ अब बहुत सारे लोग खड़े हो रहे हैं। बहुत तगड़े तगड़े लोग इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के साथ खड़े हो रहे हैं, और फैसला ये हुआ है कि अब जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ही कोई ना कोई जज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनेगा 11 तारीख को, जब आमिर फारूक साहब को सुप्रीम कोर्ट लेकर जाया जाएगा। इसके ऊपर भी बात करते हैं, लेकिन पहले बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज केस था सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल के हवाले से। और आज इस केस में पहली बार ऐसा हुआ है कि जजेस ने हाथ खड़े कर दिए। जजेस ये कहने पर मजबूर हो गए कि कल अगर ये तमाम लोग छूट जाएंगे, हमारे पास शवाहिद सबूत नहीं होंगे, लोग बरी हो जाएंगे, तो फिर कहा जाएगा अदालतें बहुत पीछे चली गई हैं। आज जब इस केस की समाअत शुरू हुई तो इस पे जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब ने आते साथ ही एक अपसेट किया। उन्होंने कहा कि क्या एयर बेसिस पर हमला करने पर आर्मी एक्ट का इतलाक होता है। मुशर्रत हिलाली साहिबा ने सवाल पूछा कि आर्मी पब्लिक स्कूल पर दहशतगर्द हमला हुआ और 9 मई को एहतजाज हुआ, दोनों वाक़यात के सिविलियंस में क्या फ़र्क है। आर्मी पब्लिक स्कूल पर दहशतगर्दी का हमला हुआ, वकील साहब ने बताया, और एपीएस वाक़े के बाद 21वीं आईनी तरमीम की गई। एपीएस में मुलव्वस सिविलियन के बच्चे मारे गए। हमारा मुकदमा आइन से बाहर नहीं है। 9 मई का ट्रायल हो, लेकिन मिलिट्री ट्रायल नहीं होना चाहिए। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि आइन से मुनाफी कानून बरकरार नहीं रह सकता। आज जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ने पहली बार ये बात की है कि कोई भी आइन से मुतसादम कानून बरकरार नहीं रह सकता। उसके बाद जो अहमद हसैन है, वकील हैं जो जवाद ख्वाजा साहब के, बड़े ज़बरदस्त तरीके से आज उन्होंने मुतमईन किया है पूरे बेंच को। उन्होंने कहा है कि 9 मई के ऊपर पाकिस्तान फ़ौज का एक एलामिया जारी हुआ। आईएसपीआर के एलामिया में कहा गया, ये 15 मई को ये एलामिया जारी हुआ, और इस पे हमें बहुत एतराज़ है। और इस पे पूछा गया जी कि क्या एतराज़ है आपको। इस पे उन्होंने कहा हमें एतराज़ ये है कि इस एलामिया में बताया गया कि नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं 9 मई के, और कोर कमांडर इजलास और एलामिया के बाद मिलिट्री ट्रायल में शफाफ ट्रायल कैसे मिल सकता है। जब कोर कमांडर ये कहते हैं कि हमारे पास नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं, तो वकील ख्वाजा अहमद हुसैन ने कहा कि इसके बाद मिलिट्री ट्रायल शफाफ नहीं रह सकता। उन्होंने ये भी कहा कि पूरे आर्मी एक्ट को चैलेंज नहीं किया हमने, हमारा सिर्फ सवाल ये कि सिविलियन मिलिट्री ट्रायल में किसी तौर नहीं आते। इस दौरान एक थोड़ी सी तलख कलामी भी हो गई। लतीफ़ खोसा साहब ने बीच में इंटरवीन करने की कोशिश की अपनी कुर्सी से, तो बीच में थोड़ी सी मगजमारी हो गई जजेस के दरमियान। उन्होंने कहा जी कि आप सीनियर वकील हैं, आप बैठ जाएं, आप बैठकर बात करें, आपका नंबर आ जाएगा। फिर जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स में अफसरान की तैनाती केस टू केस होती है, मिलिट्री ट्रायल का बाकी फ़ौज से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। आपके कहने का मतलब है कि सीनियर अफसरान का हुक्म नहीं टाला जा सकता, ये अमीनुद्दीन खान साहब ने कहा। उसके बाद जज जो जवाद ख्वाजा हैं, उनके वकील हैं ख्वाजा अहमद हुसैन साहब, उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल नहीं टाला जा सकता। हमारा मौक़िफ़ ये है कि जब एक सीनियर एक बात कह देता है, तो फिर जो ट्रायल करने वाले लोग होते हैं, ज़ाहिर है वो जूनियर लोग होते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि मैंने गुज़श्ता रोज़ मुख्तलिफ़ वाक़यात का ज़िक्र किया और मेरान बेस समेत मुख्तलिफ़ हमलों की बात की, और अहमद हुसैन साहब ने कहा कि जो ख़ुद मुतासरा हो वो फ़रीक कैसे इंसाफ दे सकता है। ये टर्निंग पॉइंट था जी इस पूरी समाअत का। यानी एक तरफ ये कहा जाता है कि 9 मई हुआ, ज़्यादती हुई, और अहमद हुसैन साहब ये कहते हैं कि ये ख़ुद एक मुतासरा फ़रीक है, ये इंसाफ नहीं कर सकता। यानी अटैक भी फ़ौजी तनसीबात के ऊपर हुआ और इंसाफ भी फ़ौज कर रही है, उनका ये मतलब था। तो लिहाजा उन्होंने कहा जी कि ये नहीं कर सकता। इस पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब थोड़े सीख पा हो गए। उन्होंने कहा कि आप अपने दलाइल को अदालती फ़ैसले की हद तक रखें। हमारे सामने भारतीय जासूस कुलभूषण यादव की यहाँ पे जो एग्जाम्पल है वो भी मौजूद है, और अजीब बात है कि कानून की शिक को कलअदम भी करार दिया जाए और ये भी कहा जाए कि खुसूसी मुकदमात में इस्तिस्ना हासिल है। मुस्तकबिल में क्या फ़ौज आर्मी एक्ट का सेक्शन 21D(2) इस्तेमाल कर सकती है। यानी अब सिर्फ सवाल ये है कि ये जो सेक्शन है आर्मी के इस पूरे प्रोसेस में जिनको अप्लाई किया गया है, उनका क्या होगा, चूँकि जो पिछला बेंच था उसने उन तमाम चीज़ों को उड़ा कर रख दिया था। उसके बाद वकील साहब ने कहा कि यह हकीकत है कि मुस्तकबिल में 21D(2) का इस्तेमाल नहीं हो सकेगा। ज़ाहिर है जब ये सारी चीज़ें सस्पेंड हो जाएंगी
تو انہوں نے کہا کہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل میں پسند کا وکیل کرنے کی اجازت تک نہیں دی جاتی۔ مسرت العالی صاحبہ نے کہا کہ کیا آپ ملزمان کا مقدمہ یہاں پر لڑ رہے ہیں جو ہمارے سامنے نہیں ہے؟ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل میں وکیل آرمی چیف کی اجازت سے ملتا ہے۔ یہ آج پہلی دفعہ یہ نئی چیز تھی، یہ سامنے آئی، اور اس کے بعد ایف بی علی کیس کا حوالہ دیا گیا، اور جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب نے کہا کہ روز سننے میں آتا ہے کہ اتنے جوان شہید ہو گئے، حملہ آور سویلین ہوتے ہیں۔ آپ کے مطابق سویلین کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں نہیں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ہونا چاہیے؟ یہ سوال پوچھا حسن اظہر رضوی صاحب کی جانب سے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت ملک کے کچھ صوبے دہشت گردی کی لپیٹ میں ہیں، ملک میں مکتی بانی کی تحریک نہیں، حملہ آور سویلین ہی ہیں۔ جسٹس ریٹائرڈ جواد اس خواجہ صاحب کے جو وکیل تھے، انہوں نے کچھ مزید کیسز کا حوالہ بھی دیا، اور انہوں نے کہا کہ لیاقت حسین کیس کراچی ایئر بیس واقعے پر تھا، ریاستی رازوں کا معاملہ ہو تو ان کیمرہ ٹرائل ہو سکتا ہے۔ 21D کو مفروضوں پر کے خلاف قانون قرار دیا گیا ہے۔ جسٹس جمال خان منڈوخیل صاحب، انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایف بی علی کیس سے لے کر اب تک کسی عدالت نے 21D کو نہیں چھیڑا تھا، لیکن اب آ کر عدالت نے اسے خلاف قانون کیوں قرار دیا؟ ریاست بنیادی حقوق کی ضامن ہوتی ہے۔ اٹارنی جنرل نے یقین دلایا تھا کہ 9 مئی کے ملزمان کے بنیادی حقوق کا تحفظ ہوگا۔ جسٹس عائشہ ملک نے بھی اپنے فیصلے میں سویلین کے ملٹری ٹرائل کو بنیادی حقوق اور شفاف ٹرائل کے منافی قرار دیا، یہ بھی کہا وکیل صاحب نے یہاں پہ۔ اور اس کے بعد جمال خان صاحب نے کہا کہ دہشت گردی کو روکنا انتظامیہ کا کام ہوتا ہے، ان کی ذمہ داری ہے کہ شواہد اکٹھے کرے، عدالت کے سامنے جب شواہد نہیں ہوں گے تو فیصلے کیسے دیں گے؟ پھر کہتے ہیں کہ پاکستان کی عدلیہ 130ویں نمبر پر ہے، کسی بھی عدالت میں انہوں نے کہا کہ نہیں دیے جاتے ثبوت، اور ہم نے صرف فیصلہ کرنا ہے، انصاف اللہ ہی کر سکتا ہے۔ 100 گناہگاروں کو چھوڑنے سے زیادہ ایک بے گناہ کو سزا دینا غلط ہے۔ اگین یہ بھی ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا جمال خان منڈوخیل کی جانب سے کہ اگر آپ 100 گناہگاروں کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ اس سے زیادہ سنگین ہے کہ آپ ایک بے گناہ انسان کو سزا دے دیں۔ میں خود دہشت گردی کا شکار ہوا ہوں، ہمارے ججز کا ایک قافلہ جا رہا تھا، اس پہ حملہ ہوا، اور اگر حملہ کامیاب ہوتا تو 6 جج مر چکے ہوتے، اور وہ حملہ کامیاب نہیں ہوا تو ظاہر ہے جمال خان صاحب اب وہ کیس سن رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی کہ اگر میرے سامنے شواہد نہیں ہے تو ملزمان بری ہی ہوں گے، اور پھر کہا جائے گا کہ عدلیہ کا نمبر 250 پہ ہے، 130 پہ ہے، یہاں کوئی گواہی دینے کے لیے نہیں آتا، کسی کے سامنے قتل ہو جائے تو پھر بھی وہ گواہی نہیں دیتا۔ یوں یہ لگتا ہے کہ یہ معاملہ تقریباً کلوز ہو گیا ہے، جو آج کا ملٹری ٹرائل کا معاملہ تھا۔ کافی حد تک ججز کنونس ہو گئے، اور 9 مئی کا جو معاملہ ہے مجھے لگتا ہے کہ یہ اب کنکلوژن کی طرف جا رہا ہے۔ دوسری طرف جی آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا اگلا چیف جسٹس کون ہوگا، یہ ایک لڑائی چل رہی ہے، ہم نے آپ کو خبر دی رکھی ہے۔ خبر یہ ہے کہ 4 تاریخ کو یعنی منڈے سے آنورڈ جو نئے چیف جسٹس ہوں گے سرفراز ڈوگر صاحب، ان کو لاہور سے یہاں پہ ٹرانسفر کی جائے گی۔ سوموار کے روز سے وہ باقاعدہ اپنے کام کا آغاز کریں گے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، اور 11 فروری کو جب عامر فاروق صاحب کو سپریم کورٹ میں لا کر بٹھایا جائے گا تو اس دوران ہی پھر چونکہ وہ سینئر موسٹ جج ہوں گے اور وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بن جائیں گے۔ لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز سراپا احتجاج ہیں، اس پورے پروسیس کو لے کر وہ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ استعفے بھی دیے جائیں یا کوئی انٹرنل اسٹرانگ رد عمل دیا جائے۔ تاہم اس ضمن میں ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ جو بلوچستان ہائی کورٹ بار ہے اس نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے ساتھ کھڑا ہونے کا فیصلہ کیا ہے، اور انہوں نے بھی یہ مطالبہ کیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو چیف جسٹس ہو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہی ہونا چاہیے، جو ایک روایت رہی ہے جو برسوں سے ہوتا آیا ہے۔ یہ کورٹ پیکنگ صرف اسلام آباد میں سپریم کورٹ کے اندر نہیں ہو رہی، یہ ہائی کورٹس کے اندر بھی ہو رہی ہے۔ لاہور میں تو انہوں نے کر لیا مینج، اور KPK بچا ہوا ہے، اور اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ تھا جہاں پہ جتنے بھی اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آتے ہیں، تو یہاں پہ ان کو ایک کمپرومائز جج ان اینی کیس چاہیے ہی ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔